बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूं। आज 30 जनवरी है और बड़े लंबे अरसे के बाद इस्लामाबाद से कुछ अच्छी खबरें हैं मेरे पास आपके साथ शेयर करने के लिए। आपको ये अंदाजा है नाज़रीन किराम कि इमरान खान को अंदर रखने के लिए किस कदर कोशिशें हो रही है और सबसे ज्यादा अदलिया को इस्तेमाल किया जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा जजेस, बल्कि जो फायदे हासिल करने वाले जजेस हैं, बल्कि यूं कहना चाहिए कि उनके चुनिंदा जजेस ने भरपूर कोशिश की इमरान खान जेल के अंदर रहे, कानूनी मुशगाफियां निकालकर केसेस इधर से उधर चले जाते रहे, यानी जूनियर जजेस के सामने लगते रहे और इमरान खान को रिहाई ना मिल सके। आपने ये याद रखना है कि इमरान खान को रिहाई मिलनी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहला दरवाजा है, लिहाजा उस कले को महफूज किया गया था। यहां पे मौजूदा चीफ जस्टिस जनाब जो आमिर फारूक साहब हैं, अलिफ मद्दा के साथ कभी कभार मेरा ये आमिर फारूक लिखने का दिल करता है, लेकिन चले आमिर फारूक साहब एन से ही बोल लेते हैं। आमिर फारूक साहब की अब नाज़रीन किराम जरूरत पड़ गई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर और सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये इस्लामाबाद से अच्छी खबरें हैं कि बड़े लंबे अरसे के बाद मुझे वकीलों के हवाले से जो है ना वो हलचल नजर आ रही है, मुझे बार्स के हवाले से हलचल नजर आ रही है। बड़ी लंबे अरसे के बाद हमने ये देखा कि वकील खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। बड़ी इमरान खान अभी बाहर थे, तब से उनकी कोशिश थी कि जब वकला की तहरीक चला करती है ना, जब वकील सामने आते हैं तो फिर आइन की बालादस्ती के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं रहता, आइन को मुकम्मल उसके निफाज के अलावा कोई ऑप्शन नहीं रहता। लेकिन वकीलों को वो एक एक रब दे के आपको पता किस तरह से वो ठंडा कर दिया गया था। लेकिन बहरहाल अवामी जज्बा और अवामी जुनून और अवामी एक वो रिएक्शन तो आना ही था। आम वकील ने तो पैसे थोड़ी लिए थे, वो तो तंजीमों ने जिस तरह से जो भी किया था आपको पता ही है कैसे हमारे वजीर कानून साहब ने बहुत सारी ड्रामेबाजी वहां पर करने की कोशिश की थी। खैर लॉन्ग स्टोरी कट टू द शॉर्ट, चीजें बड़ी जबरदस्त होगी। कैसे मैं आपको बताता हूं। देखिए, आमिर फारूक साहब की जरूरत पड़ गई है सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोटा पूरा करना है, 8 जजेस पूरे करने हैं, हम ख्याल जजेस लेकर आने हैं। उसकी वजह यह है कि 26वीं आईनी तरमीम जिसके सारे बेनिफिशरी हैं, जो सारे 26वीं आईनी तरमीम के बच्चे हैं, इस 26वीं आईनी तरमीम को बचाने के लिए फुल कोर्ट बनाने की जरूरत है। और फुल कोर्ट के अंदर राइट नाउ इस वक्त अक्सरियत नहीं है। या अफरीदी हो या अमीनुद्दीन खान साहब हो या ये पूरा ग्रुप जो है, इनके पास अक्सरियत नहीं है। अब अकलियत है और अकलियत को अक्सरियत में बदलने के लिए इन्होंने जजेस लेके आने हैं और अब जजेस लाने के लिए इन्हें मुख्तलिफ जगहों से जज उठाने हैं, इधर से उधर से। और खास तौर पर हम ख्याल जजेस की बात हो तो लंबे अरसे से जो है ना वो अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर भर्तियां हो रही होंगी तो आमिर फारूक साहब को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। पहले भी उनकी नंबर बनता था, लेकिन इस्लामाबाद हाईकोर्ट को कंट्रोल करने के लिए उनको रखा गया था। अब आमिर फारूक साहब का जी का जाना, वो कहते हैं ठहर गया, वो सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। अब आमिर फारूक साहब के सुप्रीम कोर्ट जाने से नुकसान ये होता है, यहां पर नुकसान ये है कि बाकी हाईकोर्ट जो है वो पीछे खाली रह जाएगी। और हाईकोर्ट में, इस्लामाबाद हाईकोर्ट में तो इमरान खान के तमाम केसेस हैं। तो पहला मकसद इन्होंने ये किया कि इन्होंने काम ये किया कि यार चूंकि सारे जजेस यहां पर आजाद जज हैं, सारे के सारे इंक्लूडिंग मियां गुल हसन औरंगजेब। हालांकि मियां गुल हसन औरंगजेब आपको याद होगा ये वो जज नहीं है जिन्होंने खत, यानी कि बाकी 6 जजेस ने तो खत लिखा था, मियां गुल हसन औरंगजेब ने खत भी नहीं लिखा था। बहरहाल पहले कोशिश ये की गई कि 2 जज, जूनियर जज तैनात करें, एडिशनल जजेस को तैनात कर दिया गया, ठीक है। फिर इसके बाद इन्होंने कोशिश की कि अब चूंकि आमिर फारूक साहब जाएंगे तो चीफ जस्टिस कौन आएगा। अब चीफ जस्टिस के लिए मौजूदा एसओपी के तहत पहले 3 नामों में से आप चीफ जस्टिस लगा सकते हैं। पहले 3 नामों में मोहसिन अख्तर कियानी साहब और इसके अलावा जो मियां गुल हसन औरंगजेब साहब है और इसके अलावा एक और जज। तो इन तीनों में से अगर किसी एक जज को लगाया जाए तो काम बड़ा खराब है। अब मियां गुल हसन औरंगजेब तो भी वेच नहीं रहे हैं, लिहाजा इन्होंने एक प्लानिंग शुरू की और इन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं, किसी और हाईकोर्ट से जज को इधर ट्रांसफर कर लेते हैं। जज की मर्जी हो तो फिर ट्रांसफर करने के में कोई ऐसा मजायका नहीं होता है। तो अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने के लिए इन्होंने डोगर साहब का नाम लाहौर हाईकोर्ट से उठाया और ये बना रहे हैं चीफ जस्टिस, ताकि इस्लामाबाद हाईकोर्ट को कंट्रोल कर सके मुक्तदा, और खास तौर पर उसका मकसद ये हो कि इमरान खान को जेल में रखा जा सके। ये बंद बांधने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन नाज़रीन किराम, वो कहते हैं ना आजकल इनका डायलॉग है होनी को कौन टाल सकता है। तो मैं यही डायलॉग इनके सामने बोलता हूं, होनी को कौन टाल सकता है। मसला ये हुआ कि नाज़रीन किराम, जजेस, सबसे पहले तो जज इस बारे में खड़े हो गए, यानी कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट बजाते खुद इस चीज को देख रही है और वो कह रही है कि ये काम ठीक नहीं है। तो आज एक अहम तरीन मुलाकात हुई, ये मुलाकात जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार इसहाक खान ने की चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या आफरीदी से। और मुलाकात करके जराए बताते हैं कि अपने कंसर्न्स के बारे में बताया कि ये चीज बर्दाश्त नहीं की जाएगी कि आप कहीं और से जज लेकर ला दें, फिर दमादम मस्त कलंदर होगा, फिर ऐसे चीजें नहीं है। अभी तो कर्टियस होकर नहीं बोला जा रहा ना, और नाम नहीं लिए जा रहे। हालांकि मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने सीधा कह दिया कि 26वीं, उन्होंने कहा ये 26वीं आईनी तरमीम हमारे एक खत का नतीजा है।
ایک خط کی وجہ سے 26ویں یعنی ترمیم لانا پڑ گئی. کھل ڈھل کے انہوں نے بات کی ہے. تو ابھی یہ نام نہیں لینا ہے, کوئی استعفے دے گے. ججز نے یہ فیصلہ کیا کہ استعفے نہیں دے گا. آج چیف جسٹس کے جو اصل امیدوار تھے, آپ نے دیکھا منصور علی شاہ نے کیا کیا. منصور علی شاہ صاحب نے کھل کھلا کے بولا, انہوں نے کہا جی حلف کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلا کام یہ ہوا کہ جو جج ہیں انہوں نے ایک ٹھوک ٹھاک کے پیغام دے دیا ہے کہ بھائی یہ قبول نہیں ہوگا. اگر یہ قبول نہیں ہوگا تو ناظرین کرام پھر آزاد ججز رہیں گے, اور پھر اس ساری صورتحال میں عمران خان کو بیہائنڈ دا بارز نہیں رکھا جا سکتا. دوسرا کام کیا ہوا؟ دوسرا کام ناظرین کرام یہ ہوا کہ بارز کھڑی ہو گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن, اسلام آباد بار ایسوسی ایشن, یہ سارے جو ہے نا وہ ان بارز نے جو ہے نا وہ تنبیہ کر دیا ہے, اندیا دے دیا ہے کہ اگر کوئی ڈرامے بازی کرنے کی کوشش کی گئی, اگر کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی گئی, تو پھر ہم بھی دمادم مست کلندر کریں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ جن وکیلوں کو پیسے دے کر چپ کروایا گیا تھا, آج ان کے جونیئر یا سارے وکیل جو ہیں وہ کہتے ہیں بھئی ایسے نہیں چلے گا. پیسے یہ نہیں ہے کہ وکلا نے اپنی جیبوں میں ڈالے تھے, آبویسلی جی فلاں بار دی تسی یہ چیز مرمت کرا لو, تو فلاں دیا ہے تعمیر کروا دو, اور اس کے لیے سارا کچھ کیا گیا تھا. لیکن وکیل کھڑے ہو گئے اور جج کھڑے ہو گئے. ایسی صورتحال کے اندر ناظرین کرام میں آج آفیشلی کہہ سکتا ہوں کہ آج جس طرح کا یہ یعنی ریئیکشن آ رہا ہے, یہ اس طرح سے اگر یہ کھڑے ہو گئے تو پھر نہ آئین کی بالادستی ہونے میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے, اور نہ عمران خان کے باہر آنے میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے, کیونکہ قانونی اور آئینی طور پر تو یہ کیس ہی کوئی نہیں ہے. باقی تو چھوڑ ہی دیں بات آپ. دوسرا ناظرین کرام میں آپ کو ایک اور خبر سے آگاہ کر دوں. وہ کل سے کچھ لوگ تو امریکی سنڈا کہہ رہے ہیں, میں بہرحال ایسے نامناسب لفظ استعمال نہیں کرتا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ یہ غلط بات ہے. لیکن ایک مبینہ طور پر جو انویسٹر صاحب ہیں وہ پاکستان میں آئے ہوئے ہیں. میں نے کبھی بڑے بڑے انویسٹرز آتے ہیں, یہ نجی دور ہے, کبھی کسی انویسٹر کو ناظرین کرام اتنی توجہ, اتنی میڈیا کوریج دیکھتے ہوئے نہیں میں نے دیکھا, نہ اتنا جناب ہائی پروٹوکول لیتے ہوئے دیکھا ہے. اس انویسٹر کی سب سے بڑی بات یہ تھی کہ یہ عمران خان کے مخالف بات کر رہے تھے, یعنی کہ امپریشن دے رہے تھے کہ ٹرمپ انتظامیہ میں کوئی فرق نہیں آیا عمران خان کا, یعنی کہ امپریشن ایک دیا جا رہا تھا. عمران خان اتنا امپورٹنٹ ہے کہ کوئی ٹھٹھے مچھدہ بندہ بھی خلاف گال کرے نا تو انہوں بھی وزیر اعظم والا پروٹوکول ملتا ہے. ہمارا وزیر داخلہ جا کے کھجل ہو گیا وہاں پر. ان کا ایک سادہ انویسٹر آیا, انویسٹر جس کی کوئی آفیشلی اوقات نہیں ہوتی ہے, ایسے نجی دورے ہوتے رہتے ہیں, لیکن اس کو جناب انہوں نے سر پہ چکا ہوا. اور میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں اس موضوع کے اوپر بھی, مجھے یہ بتائیے کیسے پتا تھا پورے میڈیا کو کہ یار یہ عمران خان کے مخالف بات کرے گا, اس لیے پورا میڈیا لائن کھڑے ہو گئے. بہت سارے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ بڑا کام پی آر فرمز کا بھی ہوتا ہے, بڑا پیسہ چلتا ہے. جس کام کا یہ الزام عمران خان یا پی ٹی آئی امریکہ پہ لگاتے ہیں وہ اصل کے اندر فساتے یہ خود کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت سارے لوگ اب یہ جناب اس کے وی وی آئی پہ دورے ہو رہے ہیں, اور نہ جانے کہاں ادھر گھمایا جا رہا ہے, ادھر گھمایا جا رہا ہے, نہ جانے کیا کچھ کیا جا رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ناظرین کرام, جو بات مجھے سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عوام کو یہ بدھو سمجھتے ہیں. عوام بدھو نہیں ہے, عوام بالکل بھی بدھو نہیں ہے, عوام بڑی سیاਣੀ ہے, اور عوام جو ہے ان کو پتہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. لہٰذا ان کا یہ معاملہ بھی ایک بری طرح سے فلاپ ہوا ہے, اور یہ بیانیہ کہ امریکہ کو عمران خان کے مخالف ہو گیا اور رچرڈ گرینل کو عمران خان کے مخالف ہو گئے, یہ برے طریقے سے پٹ گیا ہے. بلکہ جو ولسن نے کل فری عمران خان کا ٹویٹ بھی کر دیا ایک بار پھر سے. یہ بھی ساری چیزیں ہوگی. اچھا جناب ایک اور خبر سنیے, وہ یہ ہے کہ عمران ریاض خان کے حوالے سے اچھی خبر ہے. عمران ریاض خان بخیری و عافیت شکر الحمدللہ برطانیہ پہنچ گئے ہیں, اور میں ان دنوں میں انگلینڈ میں ہوں, تو کوشش کروں گا اگلے کچھ دنوں میں ان سے کوئی ملاقات طے ہو سکے. دیکھتے ہیں کس شہر میں, تو وہ جس بھی شہر میں ہوئے پھر ایک اچھی ان سے جو ہے نا وہ ملاقات ہوگی. اس کے علاوہ خبر ناظرین کرام کیا ہے, اس کے علاوہ خبر یہ ہے کہ جو ملک ریاض صاحب ہیں ان کو پاکستان واپس لانے کے لیے جو انٹرپول ہے اس کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ جو ملک ریاض کے پاس پیسہ انویسٹ کرے گا, اور یہ ایسے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, تو ادھر بھی ایک گیم شروع ہو چکی ہے. اور ملک ریاض میں سے میں آپ کو بات بتا دوں, یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. چلو جو بھی ہے, جو اس وقت کر رہے ہیں انہیں کرنے دیجیے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ملک ریاض پاکستان انٹرپول کے ذریعے ان کو یہ لا سکیں گے. اور آخری خبر سن لیجیے, بالکل ڈسکریڈٹ کر دیا ہے, وہ کیا کہتے ہیں گناہ بے لذت کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب, بالکل ڈسکریڈٹ کر دیا فیصل وابڈا نے کہا آرمی چیف رونالڈو ہیں پاکستان کے, آرمی چیف, اور وہی گول کر رہے ہیں, اور ہمارا وزیر اعظم تو بیٹھ کر صرف مزہ لے رہا ہے. اے پیچھے پیچھے وزیر اعظم دی اوقات, ٹھیک ہے. فیصل وابڈا کہہ رہے ہیں ان کی تو کوئی یعنی کہ کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ آرمی چیف کر رہے ہیں جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. خوشخبریاں جو آ رہی ہیں وہ آرمی چیف کی وجہ سے آ رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس تو علاوہ تو زیادہ اور کسی میرا خیال وزیر اعظم دی اس سے زیادہ اور کی جا سکتی ہے جو ان کے اپنے قریبی لوگ کر رہے ہیں. تو یہ اب تک خبریں, اب امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.